मोहब्बत की ताकत, क्यों इस लंगड़े से शादी कर रही हो? फलक ने अमल से कहा तो वो खामोश रही। हमेशा से मेरा झूठा खाने की आदत है तुम्हें। अब देखो मेरा छोड़े हुए मंगेतर से शादी कर रही हो। इसका लहजा हकारत लिए हुए था। अमल का दिल सूखे पत्ते की तरह लर्ज रहा था। 3 साल पहले फलक ने शाहवेज से पसंद की मंगनी की थी, लेकिन एक एक्सीडेंट में वो एक टांग से माजूर हो गया तो इसने मंगनी खत्म कर दी। अमल यतीम थी, इसकी मामू साथ। सबने मिलकर इसकी शादी शाहवेज से कर दी। सुहाग रात में शाहवेज ने अमल को दोनों बाजुओं में दबोच लिया। मुझ जैसे मगरूर से तुम्हें कोई खुशी? इतना बड़ा हादसा हो गया है और अभी भी आप चाहती हैं कि मैं शाहवेज से शादी कर लूं? सारी जिंदगी इसकी किसी नर्स की तरह खिदमत करती रहूं? फलक माँ पर चला रही थी। फिरोजा बेगम ने इसे घूर कर देखा था। अच्छा, 3 साल पहले तुमने ही जिद करके इसके साथ मंगनी की थी, अपनी पसंद की। कोई बात नहीं बेटा, हादसा तो किसी के साथ भी हो सकते हैं। अगर आज इस पर बुरा वक्त है तो तुम्हें इसका साथ देना चाहिए। वाह अम्मी, क्या बात कही है आपने। खुद सोचें, अगर ये हादसा मेरे साथ हो जाता तो क्या मुझ जैसी लंगड़ी बहू को फूफो कबूल करती अपने लाडले बेटे के लिए? कभी भी नहीं। तो फिर मैं कैसे शाहवेज को अब अपनी जिंदगी का हमसफर बना सकती हूँ? इस लंगड़ी के साथ जिंदगी गुजारने से बेहतर है कि मैं कंवारी ही मर जाऊं। इसने बड़े ही संगीन अल्फाज का इस्तेमाल किया था। फिरोजा बेगम इसके इन अल्फाज पर दहल कर रह गई। लेकिन बेटा, तुम्हारी फुप्पो आ रही हैं शादी की तारीख लेने, क्योंकि इस वक्त शाहवेज को तुम्हारी जरूरत है और वो भी बड़े हादसे से गुजरा है। इसे किसी हमसफर की, किसी साथी की जरूरत है जो इसकी जरूरतों का ख्याल रख सके, इसकी दिलजोई कर सके, ताकि इसका गम हल्का हो। फिरोजा बेगम इसे मुमकिन समझाने की कोशिश कर रही थी। माफ कीजिएगा अम्मी, इसे किसी बीवी की नहीं बल्कि एक नर्स की जरूरत है, और फुप्पो को अपने बेटे के लिए एक नौकरानी की। मैं हरगिज इससे शादी नहीं करूंगी। मेरी तरफ से साफ इनकार है, और शुरू से मैं जिद्दी और अपने फैसलों में अटल हूँ। फिरोजा बेगम ने सर थाम लिया। यूं नंद के सामने इनकार करना बहुत मुश्किल था। तभी अमल किचन से पानी लेकर आई थी। फिरोजा बेगम के लिए मुमानी, पानी पी लें, आप गुस्सा मत करें, वो अपने मखसूस धीमे लहजे में कह रही थी। कभी फलक ने तंजिया नजर अमल पर डाली और फिर फिरोजा बेगम से कहने लगी, वैसे अम्मी, आप इतनी परेशान क्यों हैं? अगर मैं शाहवेज से शादी नहीं करूंगी तो कोई और लड़की से मिल जाएगी। आपको ज्यादा तलाश करने की जरूरत भी नहीं है। नौकरानी और नर्स की सूरत में इस घर में एक और लड़की भी तो मौजूद है। इसका इशारा अमल की तरफ था। फिरोजा बेगम ने चौंक कर इसके बाद फिर अमल को देखा। ये ख्याल मुझे पहले क्यों नहीं आया? अब वो कुछ सोचने पर मजबूर हुई। ठीक कह रही है फलक, शाहवेज माजूर हो गया है। न जाने आगे की जिंदगी इसकी कैसे गुजरेगी। इसके साथ वो मेरी इकलौती बेटी है, मैं जकिया से माजरत कर लूंगी और अमल की शादी शाहवेज से करवा दूंगी। वैसे भी ये फरमाबरदार खिदमत गुजार बेटी है, सारी जिंदगी चूं भी नहीं करेगी और शाहवेज के साथ गुजारा भी कर लेगी। पहले भी वो एक माजूर इंसान है, अब इसका जहन ताने बाने बन रहा है। भले ही वो एक माजूर इंसान है, अब इनका जहन ताने बाने बन रहा था। फलक बालों में उंगलियां चलाते मोबाइल चला रही थी, जबकि अमल की आंखों में आंसू थे। नाकदरी तो शुरू से इसकी जात की होती रही, लेकिन आज इसे यूं अपने फायदे के लिए इस्तेमाल किया जाएगा, ये वो सोच भी नहीं सकती थी। शाहवेज और फलक की मंगनी 3 साल रही थी। इसकी आंखों के सामने वो दोनों इश्क मोहब्बत के नाम पर खूब साथ वक्त गुजार चुके थे। आए दिन होटलिंग करना, घूमना फिरना, शॉपिंग करना। फलक ने शाहवेज के साथ एक अच्छा वक्त गुजारा था। ये सब अमल के सामने होता रहा था, क्योंकि वो भी तो इससे घर में रहती थी। और आज जब फलक ने इससे शादी करने से इनकार कर दिया तो इसे एक ऐसे शख्स की बीवी बनने को कह रहे थे जिसकी मोहब्बत वो नहीं बल्कि फलक थी। वो रोते हुए बर्तन धो रही थी। वो जानती थी कि इस घर में वही होता है जो फलक चाहते हैं। अगर इसने ये बात मामू और ममानी के जहन में बिठा दी तो ये होकर रहेगा, और वो तकदीर के इस फैसले पर हैरत ज़दा थी। किसने सोचा था कि शादी से महज 3 महीने पहले शाहवेज का इतना खतरनाक एक्सीडेंट होगा कि वो उम्र भर के लिए माजूर हो जाएगा। ये हादसा इतना खतरनाक था, इतना संगीन कि इसके जहन पर गहरा असर हुआ था। डॉक्टर ने ये जाहिर किया था कि अगर इन्हें अकेला छोड़ा गया तो ये डिप्रेशन में भी जा सकते हैं। इससे शाहवेज की माँ जकिया बेगम बहुत परेशान थी। अभी 2 दिन पहले वो फिरोजा के पास आई थी। तुम फलक का निकाह दे दो मुझे भाभी, मेरा बेटा खुद को इस हादसे से निकाल नहीं पा रहा, मानो हम तो कयामत हम पर गुजर रही है। वो आंसू बहा रही थी। फिरोजा बेगम परेशान हो गई।
बेटी से पूछे बगैर वो कोई फैसला नहीं कर सकती थी, इसलिए बात बनाते हुए कहने लगी, हाँ हाँ जकिया, बस फलक के पेपर हो रहे हैं, जैसे पेपर खत्म हो तो मैं बात करती हूँ तुम्हारे भाई से। इन्होंने इन्हें टालने की कोशिश की। नहीं नहीं भाभी, 6-7 महीने तो मैं इंतजार नहीं कर सकती, बस मैं चाहती हूँ 1-2 महीने के अंदर अंदर फलक और शावेज का निकाह हो जाए। तुम खुद देखो मेरा बेटा कितने संगीन हादसे से गुजरा है, इसे देख देख कर मैं रोज जीती हूँ, रोज मरती हूँ। वो अपनी आंखें साफ कर रही थी। अब फिरोजा खामोश थी, लेकिन जब इन्होंने फलक से बात की तो वो बुरी तरह बिफड़ गई। डॉक्टर ने उम्मीद नहीं दिलाई कि वो अब दोबारा अपने पांव पर खड़ा हो सकता है। एक टांग इसकी मुकम्मल नकारा हो गई है, एक टांग इसकी मुकम्मल नकारा हो गई है। हमी मैंने सब बातें सुन ली थी फूफा और फूफा जी की, और आप कहती हैं कि मैं इससे शादी कर लूं, वो भी एक माजूर, एक ऐसे इंसान से जो इतनी बड़े नुक्स, इतनी बड़ी कमी का शिकार हो चुका है। हरगिज नहीं, वो तो अपने नाक पर मक्खी तक नहीं बैठने देती थी, और फिर कैसे एक ऐसे इंसान के साथ शादी कर लेती जो जिंदगी भर के लिए अपनी एक टांग से महरूम हो गया था। रात को फिरोजा बेगम ने अपने शौहर मुनव्वर से बात की। फलक बिल्कुल भी नहीं मान रही, और आपकी बहन है कि जिद पर अड़ी है कि वो 1-1.5 महीने के अंदर निकाह चाहती हैं। अब बताएं, अब मैं क्या करूं? मुनव्वर ने सर पकड़ लिया था। मैं अपनी बहन को नाराज नहीं कर सकता फिरोजा, ये फलक की गलत बात है। क्या वो शावेज से मोहब्बत नहीं करती थी? इसने खुद कहा था कि वो शावेज एक दूसरे को पसंद करते हैं, तभी तो हमने पूरे खानदान के सामने इनकी मंगनी धूमधाम से की थी, और अब वो इस बात से इंकारी है। कैसी तरबियत की है तुमने अपनी बेटी की? मुनव्वर साहब ने बातें सुना रही। मुनव्वर साहब इन्हें बातें सुना रहे थे। क्या करूं मैं, आपके लाड प्यार ने इससे बिगाड़ा है। अब तो वो शावेज का नाम भी सुनना पसंद नहीं कर रही, बल्कि उल्टा मशवरे दे रही है मुझे। कैसा मशवरा? मुनव्वर साहब चौंके थे। वो मशवरा ये है कि आपकी लाडली कह रही थी कि मेरी जगह अमल को रुखसत कर दें। वैसे भी वो एक खिदमत गुजार डब्बू किस्म की लड़की है, हमारी बात से इनकार नहीं करेगी, और अब वो आपकी भांजी भी तो है। फिरोजा बेगम ने फौरन ही अपने दिल की बात कहने में वक्त नहीं लगाया था। ये सुनकर मुनव्वर साहब सोच में पड़ गए। कह तो तुम ठीक रही हो, मैं बात करता हूँ जकिया से, यही हल है इस बात का। अगर इसे फौरी तौर पर अपनी बेटी की शादी करनी है, फलक तो किसी सूरत नहीं मानेगी। मैं इसकी जिद को अच्छी तरह जानता हूँ। इनकी बात पर फिरोजा बेगम भी दिल ही दिल में खुश हो गई थी कि मुनव्वर साहब इतनी आसानी से इस रिश्ते पर राजी हो गए हैं। यही तो वो चाहती थी। वो कहाँ एक माजूर, एक लंगड़े से अपनी बेटी की शादी करना चाहती थी। ये क्या कह रहे हैं मुनव्वर भाई कि मैं रुखसती लेने फलक की नहीं बल्कि अमल की आऊं? जकिया की आंखें फटी की फटी रह गई थी। देखो जकिया, बुरा नहीं मानना, लेकिन तुम्हें भी पता है कि फलक के अंदर वो क्वालिटी नहीं है कि वो किसी की खिदमत कर सके या किसी के साथ ज्यादा देर तक वक्त गुजार सके। अब कम से कम तुम्हारा बेटा 6 महीने तक बिस्तर का मोहताज है, तो वो कैसे संभालेगी? तुम्हें खुद पता है कि इसकी लाउबाली तबीयत का, जबकि अमल तुम्हारे सामने है, कैसे वो सबकी खिदमतें करती है। इसने इस घर में फिरोजा को सुकून दे रखा है, कभी किसी को परेशान नहीं करती, इसके कोई नखरे नहीं, जब देखो वो काम करती रहती है। तुम्हें भी तो एक ऐसी ही लड़की की जरूरत अपने बेटे के लिए। तो मेरा मशवरा तुम्हें यही है कि शावेज और अमल का जोड़ बिल्कुल मुनासिब है। अगर तुम्हें मेरी बात ठीक लगती है तो भले कल ही आ जाओ शादी की तारीख लेने, मुझे कोई एतराज नहीं। अब जकिया खामोश थी। वो बहुत ज्यादा मजबूरी में फंस चुकी थी। डॉक्टर ने कहा था कि इसे कैसे हम सफर की जरूरत है जो इसकी दिलजोई कर सके, जो इसका साथ दे सके। ऐसे वक्त में तो वो इससे डिप्रेशन से निकल आएगा। अपनी वापस जिंदगी की तरफ लौटने में वो मामूल की तरह जिंदगी गुजारेगा। लेकिन इस वक्त इसे अमल की नहीं बल्कि फलक की मोहब्बत की जरूरत थी। लेकिन बेटे की खातिर इन्हें ये कड़वा घूंट पीना पड़ा। क्या सोचना फिर मुनव्वर भाई इस बारे में? मेरी तरफ से हाँ है, मैं कल आ रही हूँ शादी की तारीख लेने। ये कहकर वो चली गई। फिरोजा बेगम बहुत खुश हो गई, जबकि मुनव्वर साहब के चेहरे पर एक दुख की कैफियत थी। इन्होंने किचन की खिड़की से दुआंसों से चमकती हुई आंखें देख ली थी। वो आंखें किसी और की नहीं बल्कि अमल की थी। वो सारी बातें सुनकर शायद रो रही थी। क्या गुजर रही होगी इसके दिल पर, क्योंकि फलक और शाहवेज की मंगनी 3 साल पहले इस शाह विला में धूमधाम से हुई थी। मंगनी तो फलक के साथ हुई थी, लेकिन शादी इसकी अमल के साथ हो रही थी। तकदीर के फैसले भी निराले होते हैं शायद।
میں نے کہا نا مجھے کسی سے شادی نہیں کرنی، آپ کیوں مجھ پر زور دے رہی ہیں؟ جب سے شاویز کو پتا چلا تھا کہ فلک نے شادی سے انکار کر دیا ہے، اس سے اپنا آپ کسی بوجھ سے کم نہیں لگ رہا تھا۔ ایک نوجوان خوبصورت انسان کی زندگی ایک حادثے سے اتنی بدل جائے گی کہ وہ خود اپنے پیروں پر نہ چل سکے، کسی کا محتاج ہو کر رہ جائے تو اس کے دل پر کیا گزرتی ہے، شاید اس کا اندازہ کوئی نہیں لگا سکتا۔ اس وقت شاویز خود کو بہت بے بس، تنہا، اکیلا محسوس کر رہا تھا۔ اس کا دل اندر ہی اندر گھٹ رہا تھا۔ اگر ماں کے آنسو اس کے جڑے ہوئے ہاتھوں کا خیال نہ ہوتا تو شاید وہ انتہائی قدم بھی اٹھا لیتا۔ اور جب سے اسے پتا چلا کہ فلک نے اس سے شادی سے انکار کر دیا ہے، ماموں نے اپنی بھانجی امل کی شادی کرنے کا فیصلہ کیا ہے، تب سے وہ شدید غصے کی کیفیت میں تھا۔ زکیہ بیگم نے روتے ہوئے اسے دیکھا تھا۔ تمہیں اپنا خیال نہیں لیکن اپنی ماں کا ہی کچھ خیال کر لو۔ تمہیں ایسی حالت میں دیکھ کر میرا کلیجہ پھٹ جاتا ہے۔ میرا دل ایسا کمزور ہو گیا ہے کہ مانو ابھی دم نکل جائے گا۔ خدا کے لیے میرے بچے، میرا اور اپنے باپ کا ہی کچھ خیال کر لو۔ تمہیں کس بات کی پریشانی ہے؟ میں جانتی ہوں فلک کی فطرت شروع سے ہی، اس کی ایک شیطانی فطرت، اس کی بری عادتوں سے میں اچھی طرح واقف تھی، لیکن تمہاری ضد پر میں نے یہ منگنی کی تھی۔ ہم سفر وہ ہوتا ہے جو اچھے برے وقت میں ساتھ نبھائے، وہ نہیں جو بھٹکے ہوئے راستے میں ساتھ چھوڑ کر بھاگ جائے۔ آج تم پر برا وقت ہے، کل کو اچھا وقت بھی آئے گا، لیکن اس برے وقت نے تمہاری آنکھیں کھول دی ہیں۔ اس بات کی مجھے خوشی ہے۔ اب میری بات مانو اور جو اللہ نے تمہاری نصیب میں لکھ دیا ہے اسے قبول کر لو۔ ماں کی بات پر وہ خاموش تھا اور یہ خاموشی ہی اس کی رضامندی تھی۔ امل کمرے میں اندھیرا کیے بیٹھی تھی۔ اس کی ذات اتنی حقیر تھی، اتنی عارضاں کہ ماموں ممانی نے اس سے پوچھنا بھی گوارا نہیں کیا تھا کہ وہ اس شادی پر راضی ہے یا نہیں، اور بنا اس سے پوچھے ہی شادی کی تاریخ بھی دیتی۔ ممانی نے اسے بتایا تھا 20 دن بعد تمہارا شاویز سے نکاح ہے۔ اس کے لہجے میں اکھڑ پن اور نخوت کی کہ شکر کرو کہ اتنا امیر رشتہ تمہیں مل گیا ہے، ورنہ گاؤں میں ہوتی اپنے دادی کے پاس تو وہیں پر کسی جاہل گوار سے تمہارا نکاح پڑوا دیتی۔ اس کے انداز میں غرور تھا۔ حمل کے دھدیال والے گاؤں سے تھے۔ جب سے اس کے ماں باپ کا انتقال ہوا تھا، اس کی دادی نے اس سے اس کے ماموں کے پاس بھیج دیا تھا۔ شروع میں فیروزہ بیگم اس سے خوب کھار کھاتی، جبکہ وہ گاؤں سے آئی 15 سال کی تھی، لیکن جب انہوں نے دیکھا کہ یہ لڑکی کام کرنے میں بہت چست ہے اور خاموش رہتی ہے تو وہ خوش ہو گئی۔ فری میں ایک گھر کی نوکرانی مل گئی تھی۔ اچھا ہے، یہ سوچ کر وہ خوش ہو گئی۔ پھر ماموں نے اس کا کالج میں ایڈمیشن بھی کروا دیا تھا۔ وہ پڑھ بھی رہی تھی اور ساتھ ہی ساتھ گھر کے ساری ذمہ داری اٹھا رہی تھی۔ فلک کے سارے کام، اس کے کپڑے استری کرنا، کمرے کی صفائی کرنا، اس کی کتابیں ترتیب سے رکھنا، ماموں کا ناشتہ بنانا، فیروزہ بیگم کے سر میں مالش کرنا، کوئی بھی کام ہوتا وہ اپنی ساری ذمہ داری بہت اچھے سے ادا کرتی تھی۔ جب سے اس کے کپڑے پھٹنے کو ہو جاتے تو فیروزہ بیگم فلک کے پرانے کپڑے اٹھا کر لے آتی۔ یہ لو، اس لڑکی کو تو قدر نہیں اپنے کپڑوں کی، یہ اس کے کپڑے ہیں، تم پہن لینا۔ وہ بڑے مہنگے مہنگے کپڑے خریدتی تھی۔ ماموں کی 2 فیکٹریاں تھیں، لیکن بھانجی کے لیے ان کے دل میں کنجوسی تھی۔ تبھی 4 پیسے بھی اس کے ہاتھ پر نہ رکھتے۔ ہمیشہ ہی فلک کی اترن پرانی چیزیں اس کے حصے میں آتی اور وہ اس پر خدا کا شکر ادا کرتی۔ فلک ماموں کی اکلوتی بیٹی تھی۔ اس کے 2 بھائی لندن میں تھے، جس میں سے ایک وہیں پڑھائی کرتا تو دوسرا کاروبار سنبھال رہا تھا۔ دوسری طرف ماموں کی 2 فیکٹریاں جو پاکستان میں ہی، انہیں وہ خود سنبھال رہے تھے۔ گھر میں پیسوں کی ریل پیل تھی، خوشحالی تھی۔ پہلی بار اس نے شاویز کو اس گھر میں دیکھا تو وہ اسے دیکھ کر حیران رہ گئی تھی۔ اونچا، لمبا، خوبصورت قد و قامت، کیا اتنے حسین مرد بھی ہوتے ہیں؟ وہ سوچنے پر مجبور ہوئی، لیکن فلک اسے دیکھتے ہی بھاگتی ہوئی آئی تھی۔ ہائے شاویز، کب سے انتظار کر رہی تھی، بہت دیر میں آئے ہو۔ کیا کروں، آفس میں اہم میٹنگ تھی، لیکن جیسے تمہارا میسج دیکھا تو فوراً نکل آیا۔ وہ مسکراتے ہوئے اسے کہہ رہا تھا۔ فیروزہ بیگم بھی اس کے سامنے بچھی جا رہی تھی۔ آخر کو نند کا اکلوتا بیٹا تھا، کروڑوں کی جائیداد کا مالک۔ وہ خوش تھی کہ دونوں کا جھکاؤ ایک دوسرے کی طرف ہے۔ شاویز فلک سے بہت محبت کرتا تھا۔ اس کے خواہش پر دونوں خاندانوں نے فیصلہ کر کے ان کے ایک بہت ہی بڑی تقریب میں منگنی کر دی تھی۔ اس دن سٹیج پر بیٹھی فلک کو دیکھ کر امل نے حسرت سے سوچا تھا کہ کتنی خوش نصیب ہے یہ لڑکی، جو چاہتی ہے وہ حاصل کر لیتی ہے۔ وہ مسلسل فلک کو دیکھے جا رہی تھی تو فیروزہ بیگم نے اسے دیکھ لیا۔ کیا حسد کی نظروں سے میری بیٹی کو دیکھ رہی ہو تو نظر لگاؤ گی؟
क्या इसकी खुशियों को बदनजर लड़की इन्होंने तेज आवाज में कहा था। करीब खड़ी औरत ने इनकी बात सुन ली थी। वो शर्म से पानी पानी हो गई, फिर ऐसे गायब हुई कि दोबारा नजर न आई। और आज कैसा वक्त था कि वो इस कमरे में लेटी हैरत ज़दा थी कि कल तक जो फलक का नसीब था वो आज इसका नसीब बन रहा था। लेकिन आज के वक्त में और उस वक्त में बहुत फर्क था। आज शाहवेज अपने बुरे हालात, अपने होने वाले हादसे से लड़ रहा था, जबकि फलक ने इससे शादी से इनकार कर दिया था। ज़किया बेगम इस बात पर खुश थी कि इस हादसे में इसकी जान बच गई थी। अगर इसके इकलौते और लाडले बेटे को कुछ हो जाता तो शायद वो गम से ही मर जाती। लेकिन वो इसकी जिंदगी के बच जाने पर अल्लाह का शुक्र अदा कर रही थी। लेकिन शाहवेज का ज़हन इस हादसे को कबूल नहीं कर पा रहा था। तभी तो वो डिप्रेशन की तरफ बढ़ रहा था। लेकिन ज़किया बेगम और इनके शौहर ने इसकी शादी का फैसला करके शायद बिल्कुल ठीक किया था। अमल लाल रंग के जोड़े में दुल्हन बनकर बैठी थी। पार्लर वाली ने इसे तैयार कर दिया था। बहुत खूबसूरत लग रही हैं आप, जरा खुद को आईने में देख लें। एक नजर पार्लर वाली की बात पर भी ऐसा नजर उठाकर खुद को ना देखा। लड़की, हो गया है तुम्हारा काम, चलो अब जाओ, अम्मी से पेमेंट लो और चलती बनो। फलक के कहने पर ब्यूटिशियन को बहुत गुस्सा आया, लेकिन वो खामोशी से कमरे से चली गई। फलक ने तंजिया निगाहों से अमल को देखा। बेचारी, देखो कैसे इस लंगड़े से शादी करने पर मजबूर है। क्यों कर रही हो आखिर तुम इससे शादी? इनकार भी तो कर सकती हो। इस पर तरस खा रही थी। हालांकि वो अच्छे से जानती थी कि ये मशवरा देने वाली मामू और मोमानी को फलक की तो थी। इसकी बात पर वो क्या कहती? शुरू से ही इससे खामोश रहने की आदत थी। वैसे कुछ लोगों को शुरू से ही लोगों के झूठे खानों की, इनके उतरन की, हत्ता कि इनके छोड़े हुए लोगों पर अपना कब्जा करने की आदत होती है। और इनमें से एक तुम हो। वो दिल ही दिल में इससे जेलस हो रही थी। पेंडू देहातन, अगर आज अपने गांव में होती तो इतनी ऐश से दुल्हन बनकर ना बैठी होती। फलक इससे दुल्हन बने हुए भी जलील कर रही थी। लेकिन इसने सिर्फ एक बात कही थी, ऐसा मत कहो फलक, जो खुदा ने मेरा नसीब में लिखा है वो मुझे मिल रहा है और तुम्हारा नसीब तुम्हारे साथ है। लेकिन मैं अल्लाह की चाहत में खुश हूँ। जो भी कुछ इसने मुझे दिया है मैं इस पर राजी हूँ। इसके मुंह से निकलने वाले सबर आमोज अल्फाज सुनकर फलक का पारा हाई हो गया था। अच्छा, तो तुम मुझे साफ अल्फाज में ये कहना चाहती हो कि मेरे लिए आगे बहुत बुरा है, यानी मेरा नसीब बहुत घटिया है और तुम्हारा नसीब बहुत ऊंचा? देख लूंगी मैं अमल बीबी कैसे एक लंगड़े के साथ जिंदगी गुजारती हो। जब इसके साथ कहीं बाहर जाओगे ना, कहीं लेकर वो तुम्हें जाएगा तो सब तुम पर हंसेंगे, तुम्हारा मजाक उड़ाएंगे, फिर तुम्हें मेरी बातें याद आएंगी। वो तंज के तीर चलाते हुए कमरे से बाहर चले गई, अपने लंबे बालों को झटकते हुए, जबकि ना चाहते हुए भी अमल की आंखों में आंसू आ गए थे। वही आंसू को पीछे धकेलना चाहती थी, लेकिन वो आंखों की बाढ़ से निकले ही जा रहे थे। अमल नूर बिनते नवाज अहमद, आपका निकाह मलिक शाहवेज वल्द शाहनवाज फारूकी के साथ हक महर 20 लाख रुपए। क्या आपको यह निकाह कबूल है? 3 बार पूछने पर इसने हाँ में सर हिला दिया था। दूसरी तरफ अब लब सख्ती से भींचे। शाहवेज ने भी निकाहनामे पर साइन कर दिए थे। इस नीच देहातन लड़की की इतनी औकात नहीं अम्मी, आपने इसका हक महर 20 लाख लिखवा दिया। ये सुनते ही अमल का हक महर 20 लाख रुपए तय हुआ है। फलक को अंदर ही अंदर हसद और जलन की आग ने लपेट में ले लिया। अरे तुम क्यों खफा हो रही हो? हमें क्या, 20 लाख हो या 20 करोड़, तुम्हारी तो जान छूट गई ना इससे। फिरोजा बेगम ने इसे घूर कर देखा, लेकिन फलक ने न जाने क्यों अंदर ही अंदर शदीद जलन वो महसूस कर रही थी। वो शाहवेज के चेहरे पर उदासी, हसरत, कुछ खो जाने का मलाल देखना चाहती थी, लेकिन दूसरी तरफ शाहवेज के चेहरे पर मुकम्मल सुकून, खामोशी थी। तो ज़किया बेगम भी अमल के सदके वारे जा रही थी। कई हजार के नोट इन्होंने अमल के ऊपर से वार के करीब खड़ी मुलाजमा को दे दिए और ये सब इसकी बर्दाश्त से बाहर था कि कोई इससे नजरअंदाज करके महफिल का चांद बन जाए। फिर बाकी वक्त इसने खुद को कमरे में ही रखा और अमल की रुखसती तक कमरे से बाहर ना निकले। ना कोई सजावट, न इस्तकबाल, न धूमधाम, मुकम्मल खामोशी और वहशत का राज था इस घर में। शाहवेज घर आते ही अपनी व्हीलचेयर घसीटते लाइब्रेरी में चला गया था, जहाँ पर आजकल ज्यादा वक्त इसका गुजरता था, जबकि ज़किया बेगम अमल को इसके कमरे में ले आई थी। वो इसे समझा रही थी, ऐसे वक्त लगेगा अमल बेटा, इस टाइम को गुजरने में, तुम्हें शाहवेज को समझने में, लेकिन तुम इस घर की बहू नहीं बल्कि मैं तुम्हें अपनी बेटी बनाकर लाई हूँ। बहुत मान से मेरी उम्मीदों पर पूरा उतरना,
نبھانے والے ہر حال میں نبھاتے ہیں. وہ یہ نہیں سوچتے کہ حالات کیسے ہیں. تم بھی اپنے شوہر کا سایہ بن کر اس کے ساتھ رہنا. اگر برا وقت ہے تو اچھا وقت بھی آئے گا، لیکن صبر اور یقین بہت بڑی چیز ہے میری بچی. ان کی آنکھیں نہ جانے کیوں نم تھیں. فلک کی بے وفائی کا جہاں انہیں صدمہ تھا، وہیں شاویز کی آنکھیں بھی صاف بتاتی تھی کہ وہ اندر سے کتنا ٹوٹ چکا ہے. اور اس ٹوٹے بکھرے ہوئے انسان کو سمیٹنے کے لیے کوئی اس گھر میں وہ عمل کو لے کر آئی تھی جو بالکل خاموش سی کھڑی تھی. آرام سے بیٹھ جاؤ، تھوڑی دیر آرام کرو. میں ملازمہ کو کہتی ہوں کہ وہ کھانا تیار کرے، پھر ساتھ مل کر کھانا کھائیں گے. وہ پیار سے کہتی کمرے سے باہر چلی گئی تھی. عمل کی سمجھ میں نہیں آ رہا تھا کہ اٹھ کر کپڑے تبدیل کرے یا پھر یوں ہی بیٹھ کر شاویز کا انتظار کرے. تھوڑی سی دیر بعد ملازمہ اسے بلانے آئی تھی. آپ کو بیگم صاحبہ کھانے کی ٹیبل پر بلا رہے ہیں. اس نے کپڑے تبدیل کرنا ہی مناسب سمجھے. کپڑے بدل کر وہ نیچے آ گئی تھی. زکیہ بیگم نے آج کھانے پر اچھا خاصا اہتمام کروایا تھا. کھانا کھا کر وہ کمرے میں آ گئی تھی کہ اس کی عجیب و غریب سی سہاگ رات تھی. کب سے وہ اکیلے کمرے میں بیٹھی تھی. جب دروازہ کھول کر ویل چیئر گھسیٹتے شاویز اندر آیا، وہ ایک دم ہی اٹھ کھڑی ہوئی. اسے بہت گھبراہٹ محسوس ہوئی تھی، جبکہ شاویز کے چہرے پر صدیوں کی تھکن تھی. اس کی پیشانی پر شکنیں تھیں. وہ فلک کی کزن تھی. جب وہ فلک سے ملنے جاتا تو وہ اس کے سامنے بھی نہیں آتی تھی، اور نہ کبھی خود شاویز نے اس سے کبھی نظر اٹھا کر دیکھا تھا. لیکن آج وہ اس کی بیوی بن کر اس کمرے میں موجود تھی. وہ غور سے اس کے چہرے کو دیکھ رہا تھا. حمل کے چہرے پر گہری اداسی تھی. انکار کر دینا چاہیے تھا تمہیں اس شادی سے. تمہیں تو کوئی بھی صحت مند اور ہر لحاظ سے بہتر انسان مل جاتا. مجھ سے تمہیں کوئی خوشی نہیں ملے گی. اتنا یاد رکھنا، اگر تم نے میری دولت دیکھ کر مجھ سے شادی کی ہے تو بھی یاد رکھنا کہ میں ہمیشہ تم سے ایک فاصلے پر رکھوں گا، کیونکہ عورت ذات کا اعتبار کرنا میرے لیے بہت مشکل ہو گیا ہے. شاید وہ اس لیے ایسا کہہ رہا تھا کیونکہ فلک نے اس کے دل پر کاری ضرب لگائی تھی. حمل کیا کہتی؟ خاموشی سے اس کی تلخ باتیں سنتی رہی. پھر جیسے وہ ویل چیئر سے بیڈ پر بیٹھنے کی کوشش کرنے لگا، اچانک ہی لڑکھڑایا تھا. عمل فوراً اپنی جگہ سے اٹھ کر اس کے قریب آئی اور اسے سہارا دینے کی کوشش کی تھی. شاویز نے غصے میں اس کا ہاتھ جھٹک دیے. لڑکھڑانے کی وجہ سے وہ ذرا سا جھٹکے سے نیچے گر پڑی. اس کی آنکھوں میں آنسو آ گئے. مجھے تمہارے سہارے کی کوئی ضرورت نہیں، میں اپنا بوجھ خود اٹھا سکتا ہوں. حالات اور واقعات سے بہت زیادہ اسے تلخ بنا دیا تھا. حالانکہ اس کی ایسی زبان نہیں تھی. وہ ہر وقت ہنسنے مسکرانے والا انسان تھا. عمل خود ہی آنسو صاف کرتی ہوئی اٹھ کھڑی ہوئی. بڑی مشکل سے بیڈ کا سہارا لیتے ہی وہ سونے کی کوشش کر رہا تھا. اب اس کی ٹانگ میں تکلیف تھی. حادثے کو زیادہ وقت نہیں گزرا تھا کہ ڈاکٹرز نے راڈ کے سہارے اس کی ہڈی کو سپورٹ دینے کی کوشش کی. گو کہ ایک ٹانگ بالکل صحیح سلامت تھی، لیکن ایک ٹانگ گھٹنے سے نیچے جس کی ہڈی 2 جگہ سے ٹوٹی تھی، دوبارہ اس ٹانگ سے چلنے کی کوئی امید نہیں تھی. بس یہی بات اس سے اندر ہی اندر کھائے جا رہی تھی. وہ بالکل سیدھا لیٹا ہوا تھا. شاید اس حالت میں کروٹ بدلنا بھی کتنا مشکل ہے. حمل بے اختیار سوچنے پر مجبور ہوئی. اسے شاویز پر ترس بھی آ رہا تھا. وہ دونوں اپنی اپنی جگہ خاموش تھے. کمرے کی تاریکی اور اندھیرے میں وہ کب نیند کی آغوش میں چلی گئی پتہ نہیں چلا. لیکن اچانک ہی عجیب و غریب آہٹ سے اس کی آدھی رات کو آنکھ کھلی تھی. شاویز اپنی پوری طاقت لگاتا ہوا اس جگہ کو آگے کرنے کی کوشش کر رہا تھا جو پانی سے بھرا ہوا تھا. فوراً ہی عمل اسے دیکھ کر اٹھی تھی. جلدی سے کانچ کے گلاس میں پانی ڈال کر اس نے اس کے ہاتھ میں تھما دیا. نہ چاہتے ہوئے بھی شاویز نے اس کے ہاتھ سے پانی لے لیا. وہ کتنا محتاج اور بے بس تھا اس لمحے. اسے احساس ہوا آپ کو کسی اور چیز کی ضرورت نہیں؟ عمل نرمی سے اس سے پوچھ رہی تھی. اس نے نفی میں سر ہلایا، لیکن وہ سونے کے لیے نہیں لیٹا تھا بلکہ ٹیک لگا کر بیٹھا رہا. نہ جانے کیا سوچ رہا تھا. اکثر اس کی راتیں اب جاگتے ہوئے گزرتی تھیں. عمل بھی جاگ رہی تھی. تبھی شاویز کی نظر اس کے معصوم چہرے پر پڑی. شاید اسے کسی چیز کی ضرورت نہ پڑ جائے اس لیے وہ جاگ رہی تھی. سو جاؤ، تم اپنی نیند کیوں خراب کر رہی ہو میری وجہ سے؟ نہیں، مجھے بھی نیند نہیں آ رہی. میں تو بس ایسے ہی جاگ رہی ہوں کہ آپ کی طبیعت تو ٹھیک ہے نا؟ وہ بڑی نرم مزاجی سے اس سے بات کر رہی تھی. شاویز حیران ہو گیا. ابھی کچھ دیر پہلے جب اس نے سہارا لینے کی کوشش کی تو شاویز نے اسے دھکا دے کر نیچے گرا دیا تھا. وہ اپنے کیے پر شرمندہ سا تھا. پھر سوچنے لگا
آئندہ وہ اس لڑکی کے ساتھ ایسا برا سلوک نہیں کرے گا۔ رات کی خاموش فضا میں عجیب سی اداسی تھی۔ لاکھ چاہنے کے باوجود بھی شاویز واپس زندگی کی طرف قدم نہیں بڑھا رہا تھا، بلکہ مایوس کن سوچیں اس کے ذہن پر حاوی تھیں۔ بیٹا ایک بات بولوں، برا نہیں ماننا، زیادہ سے زیادہ وقت شاویز کے ساتھ گزارنا، یہ ڈاکٹرز کی ہدایت ہے کہ اسے اکیلا نہیں چھوڑنا۔ جبھی تو میں تمہیں اس گھر میں لے کر آئی ہوں۔ آ جاتے ہیں رشتہ دار وغیرہ، شاویز کا پوچھ لیں تو میں اس کے ساتھ ہر وقت نہیں رہ سکتی۔ میرا بیٹا میری کل کائنات ہے، اگر اس سے کچھ ہو گیا تو شاید میں بھی زندہ نہ رہوں۔ زکیہ بیگم آنسو بہاتے عمل سے گزارش کر رہی تھی، آپ پلیز روئے مت، وہ انشاءاللہ بالکل ٹھیک ہو جائیں گے۔ ابھی وہ صرف آپ کا ہی سہارا نہیں بلکہ میری زندگی کا دار و مدار بھی ان کی ذات پر ہے۔ زکیہ بیگم اس کی بات پر چونک گئی تھی، وہ دل ہی دل میں رب کی شکر گزار ہوئی۔ بے شک شاویز کی قسمت اچھی تھی جو اتنی نیک ہم سفر اسے مل گئی۔ دعاؤں وغیرہ کے بارے میں زکیہ بیگم نے اسے سب سمجھا دیا تھا۔ صبح کی واک اس کے لیے ضروری تھی۔ امل نے پہلے تو پورے کمرے کی اچھے سے صفائی کی، تھوڑی سیٹنگ چینج کی تو کمرہ نکھرا نکھرا سا لگنے لگا، ورنہ دوائیوں کی عجیب سی بو آ رہی تھی۔ شاویز جیسے ہی ویل چیئر کا سوٹ کر کمرے میں آیا تو خوشبو نے اس کا استقبال کیا۔ امل نے بھی زکیہ بیگم کی ہدایت پر اچھا سا سوٹ پہن لیا کہ وہ ایک شادی شدہ لڑکی لگے، نہ کہ کنواری لڑکی کی طرح سادے سے کپڑے پہن کر رکھے۔ اس نے اپنی زندگی میں شاویز کو پورے دل سے قبول کر لیا تھا۔ وہ جیسے کمرے میں آیا اس کی آنکھیں سرخ ہو رہی تھیں۔ امل اسے دیکھ کر پریشان ہو گئی، کبھی غور سے کہنے لگی، دراز میں سر درد کی گولی رکھی ہے، وہ مجھے دے دو پلیز۔ اس کی آواز میں نرمی تھی۔ امل اسے سے خوش ہو گئی۔ اسے ٹیبلٹ دیکھ کر وہ جھجکتے ہوئے کہنے لگی، میں سر دبا دوں آپ کا؟ شاویز نے اس بات میں سر ہلا دیا، وہ سچ میں ہی اپنے سر کو بوجھل محسوس کر رہا تھا۔ آپ آرام سے بیٹھ کر لیٹ جائیں، میں آپ کو سر دبا دیتی ہوں۔ وہ خیال رکھنے والی، حساس کرنے والی لڑکی تھی، پھر اپنے شوہر کا کیوں نہ خیال رکھتی جسے اس وقت اس کی بہت ضرورت تھی۔ اس لیے فوراً اس نے شاویز کو بیڈ پر بیٹھنے میں مدد دی تھی۔ کچھ دن پہلے شاویز نے اس مدد پر اسے پیچھے دھکیل دیا، لیکن اب عمل کا سہارا نہ جانے کیوں اسے اچھا لگ رہا تھا۔ اس کی کوشش سے وہ بڑے آرام سے بیڈ پر بیٹھ گیا تھا، ورنہ اس سے بڑی دقت ہوتی یہ سب کرنے میں۔ پھر وہ اس کے برابر میں بیٹھ کر اس کا سر دبانے لگی۔ شاویز نے آنکھیں بند کر لی تھی جبکہ وہ غور سے اس کا چہرہ دیکھ رہی تھی۔ کیا کمی تھی اس خوبصورت شخص میں؟ بڑی بڑی آنکھیں، گہری کالی سیاہ آنکھیں، کالے بال پیشانی پر بکھرے ہوئے تھے۔ اس کے چہرے پر کرب تھا، شاید وہ اندر ہی اندر کسی سوچ کو لے کر بیٹھا تھا۔ شاویز کو محسوس ہو رہا تھا کہ عمل اسے غور سے دیکھ رہے ہے۔ اچانک اس نے آنکھیں کھول کر گہری نظروں سے عمل کی طرف دیکھا تو گھبرا گئی۔ کیسے گزارو گی ساری زندگی ایک مغرور شخص کے ساتھ؟ شاویز کی سنجیدہ کیسے گزارو گی ساری زندگی ایک معذور شخص کے ساتھ؟ شاویز کی سنجیدہ بات پر اس نے نظریں جھکا لی۔ ایک دن آپ بالکل ٹھیک ہو جائیں گے، مجھے خدا سے پوری امید ہے۔ آپ کی ماں کی دعائیں رائگاں نہیں جائیں گی۔ اگر ٹھیک نہیں بھی ہوئے تب بھی میں نے دل سے آپ کو اپنا ہمسفر مان لیا ہے۔ عمل نے سر جھکا کر ہمت کر کے ایک مضبوط جواب دیا تھا، سوچ لو، یہ فیصلہ بہت دشوار ہے۔ لوگوں کی باتیں، ان کے تانے سن سکو گی؟ وہ تمہیں کہیں گے کہ کیسی زندگی گزار رہی ہو ایک لنگڑے معذور شخص کے ساتھ جو ٹھیک سے چل بھی نہیں پاتا۔ اسے سہارے کی ضرورت پڑتی ہے۔ ساری محفل میں مذاق بنائیں گے لوگ تمہارا۔ فلک نے جو بھی کیا بالکل ٹھیک کیا ہے۔ ہر کسی کی خواہش ہوتی ہے کہ اسے جو ہمسفر ملے وہ ہر لحاظ سے ایک مکمل شخص ہو۔ یقیناً تمہاری بھی ہوگی۔ اس کا انداز زہریلا تھا۔ اب ایک مکمل شخص ہیں۔ میں اپنے نصیب پر حیران ہوں کہ خدا نے آپ کو میرے مقدر میں لکھ دیا۔ آپ تھوڑی سی ہمت دکھائیں گے تو بالکل ٹھیک ہو جائیں گے۔ ڈاکٹرز نے کہا تھا کہ شاویز کو فزیو تھراپی کی ضرورت ہے، لیکن وہ کروانے کو تیار نہیں تھا۔ وہ تو واک تک کرنے کو تیار نہیں ہوتا۔ مجھے اب اپنی زندگی بہت بوجھ لگنے لگی ہے، میرا دل نہیں چاہتا جینے کو۔ عمل حیران ہوئی کہ وہ اس سے اپنے دل کی باتیں کر رہا تھا۔ اپنے لیے نہ صحیح اپنے ماں باپ کا سوچ لیں جن کی آپ واحد امید ہیں۔ پلیز انہیں مزید تکلیف میں مبتلا نہ کریں۔ آنٹی بہت روتی ہیں آپ کی وجہ سے۔ ان کی آنکھیں دیکھیں، ان کی صحت کتنی کمزور ہو گئی ہے۔ وہ صرف اور صرف ہر وقت آپ کے بارے میں سوچتی رہتی ہیں۔ اور آپ کے والد جن کا آدھا دھیان آپ کی تکلیفوں میں تو آدھا اپنے کاروبار پر ہے، وہ ٹھیک سے توجہ بھی نہیں دے پا رہے، صرف اس وجہ سے کہ کہیں ان کی زندگی کے چراغ سے وابستہ امیدیں دم نہ توڑ دیں۔
अमल की बातों पर वो हैरान था। हालात और वाकयात में आपको ये सबक दिया है कि मैं इनसे बहुत पहले गुजर चुकी हूँ। जब मैं अपने माँ बाप को खोया, मैं दर दर की धुतकारी गई थी। बड़ी मुश्किल से मामू की दहलीज पर ठिकाना मिला था। बस इसलिए मुझे ये सब कहना आता है कि आप मुझे गलत ना समझेगा, लेकिन अगर आप हिम्मत और कोशिश खुद से करेंगे तो बहुत जल्द बिल्कुल ठीक हो जाएंगे। इसका सर दुबाते ही इससे जिंदगी की हकीकतों से रोशनास करवा रही थी। शावेस ने गहरी सांस खारिज की थी। ऐसे लग रहा था दिल पर रखा बोझ आहिस्ता आहिस्ता सरक रहा था। 1 महीने बाद वो मामू और मोमानी से मिलने आई थी। मोमानी ने इसे सरसरी निगाहों से देखा था। कैसी हो अमल तुम? शावेज के साथ बहुत खुश होगी। न जाने इन्होंने तंज किया था या जानबूझकर अपना लहजा ऐसा बनाया था। मैं बहुत खुश हूँ मोमानी। इसने मुस्कुराने इन्हें तसल्ली कराने की कोशिश की। वो हैरत से अमल को देख रही थी। हाथों में पहना हुआ मोटा सा सोने का कंगन और एक सोने की अंगूठी, छोटे छोटे टॉप्स भी इसने कानों में पहन रखे थे। कीमती खूबसूरत ग्रीन कलर का सूट पहने वो पूरे तमादी से सोफे पर बैठी थी। मेरी बेटी का नसीब छीना है इसने। अचानक वो दिल ही दिल में हसद और जलन का शिकार हुई थी। नहीं नहीं, इसने कहाँ छीना है, बल्कि फलक ने खुद ही अपने अच्छे नसीब पर लात मारी है। ये सोचकर वो खामोश रही। तभी फलक अपने कमरे से अभी नींद से उठकर आई थी। इसकी नजर सजी अमल पर पड़ी तो नखुश से कहने लगी, फुर्सत मिल गई तुम्हें मामू के घर आने की अमल? लगता है शावेज ने तुम्हें कुछ ज्यादा ही खुश रखा हुआ है। वो तंज कर रही थी। जी हाँ, अल्हम्दुलिल्लाह मैं इनके साथ बहुत खुश हूँ। मामू की याद आई तो मिलने चली आई। अच्छा, वो तुम्हारा लंगड़ा शौहर नहीं आया या एहसास कमतरी से घर से नहीं निकलता है? फलक की इस घटिया बात पर अमल हक्का बक्का रह गई। प्लीज फलक, बोलते हुए कुछ तो ख्याल कर लिया करो। तुम एक इंसान के बारे में बात कर रही हो। ये हादसा कभी भी किसी के साथ हो सकता है। खुदा का खौफ करो। अमल की बात पर फलक ने तड़क कर जवाब दिया, ओहो, अब तो मुझे नसीहतें करोगी। चली जाओ ना फिर अपने शौहर के घर। यहाँ क्या लेने आई हो? फलक ने इसकी इज्जत दो कोड़ी की कर दी। अमल की आंखें नम हो गईं। वो फौरन उठ खड़ी हुई। जा रही हूँ मैं मामू से मिलने आई थी, लेकिन अब मैं अपने घर पर ही इनसे मुलाकात कर लूंगी। वो पर्स उठाकर जाने लगी तो फिरोजा बेगम ने इसे आवाज दी, रुक जाओ अमल, शावेज आने वाला है, इसके साथ जाना। इसका फोन आया है अभी अभी। वो फलक को घूर रही थी। जाओ अपने कमरे में। मैं थोड़ी देर बाद शावेज इसे लेने आ गया था। ब्लैक कलर के शलवार कुर्ता पहने वो बहुत जाजिब नजर और दिलकश लग रहा था। हालांकि व्हील चेयर पर आया था, लेकिन फिर भी इसकी पर्सनालिटी छा जाने वाली थी। इसे देखकर अमल का दिल धड़कने लगा। थोड़ी देर पहले दिए हुए फलक के जख्म से वो इसे देखकर भूल गई, इसी खुशी में कि शाहवेज इसे लेने आया है। वो बिल्कुल खामोश सा था। पहले जब आता था तो इसकी आमद पर एक हंगामा, एक शोर सज जाता था। फलक इसे देखकर उछलती हुई अपने कमरे से निकलती थी। जब खुशियां थी, आरजुएं थी, एक ख्वाब थे, लेकिन अब एक हादसे ने इसकी सारी खुशियां छीन ली थी और इसकी मोहब्बत भी जिसने आंखें बदल ली थी। दुनिया की तल्ख सच्चाई इसके सामने लाकर खड़ी कर दी थी कि बुरे वक्त में कोई किसी का नहीं होता। अच्छा हुआ कि फलक इसके सामने नहीं आई थी। गाड़ी में वो बिल्कुल खामोश बैठा था, जबकि अमल इससे बहुत सी बातें करना चाह रही थी। वो बार बार इसकी तरफ देखती, फिर लब खामोश हो जाते। वो जैसा भी था इसका शौहर था, इसके सर का साईं, हर लिहाज से एक सेहतमंद खूबसूरत इंसान था। बस एक छोटी सी कमी थी। वो दुआएं कर रही थी कि जल्द वो बिल्कुल ठीक हो जाए। वो अपने खोल में लिपटा हुआ, इस खोल से आजाद होकर वो अपनी जिंदगी बहुत अच्छी गुजार सकता है। वो भी शाहवेज के लिए सिर्फ दुआएं कर सकती थी। अमल सारा दिन इसके साथ रहती। जरा सा भी वो उदास होता या अपने माजी के बारे में सोचता तो वो उसका ध्यान बटाने की कोशिश करती। इस दिन भी वो इसे लॉन में वॉक करने का कह रही थी, लेकिन वो चिढ़ गया। तुम हर वक्त मेरे सर पर क्यों सवार रहती हो? अम्मी ने बहुत गलत किया है, ख्वामखा ही तुम इस घर में लाकर। शावेज की बात पर इसका चेहरा सुर्ख हो गया। वो अपने लब को चलने लगी। 3 महीने हो गए थे इनकी शादी को। इस 3 महीने में शावेज की शख्सियत में बहुत अच्छी तब्दीली आ गई थी, लेकिन जब अमल का चेहरा देखकर इन 3 महीने में शावेज की शख्सियत में बहुत अच्छी तब्दीली आ गई थी, लेकिन जब भी वो अपने माजी के बारे में सोचता तो फिर से इस मोड़ पर आकर खड़ा हो जाता जहां से इसने शुरुआत की थी। अभी अमल का चेहरा देखकर इससे न जाने क्यों दुख हुआ था कि इसे ऐसे तल्ख अल्फाज इस्तेमाल नहीं करने चाहिए, लेकिन अमल इसकी बातों को मानती नहीं थी।
प्लीज एक बार चलें लॉन में, वहां मौसम इतना अच्छा हो रहा है कि आपका मूड खुद ब खुद ठीक हो जाएगा। थोड़ी देर बाद इसने इन तल्ख अल्फाज का असर जायल करने के लिए शावेज की मिन्नतें की थी तो वो बाहर जाने के लिए तैयार हो गया। सच में ये अमल ठीक कह रही थी। लॉन में इस कदर ठंडी हवा और इतना हसीन मौसम हो रहा था कि वो कुर्सी पर टेक लगाकर कुदरत के इन हसीन मनाजर को देखने लगा। जकिया बेगम लॉन में चाय ले आई थी। वो सब इसके पास बैठे थे। बाबा भी थोड़ी देर में आ गए थे। जकिया बेगम सबको देखकर दिल ही दिल में खुदा का शुक्र अदा कर रही थी कि इनका खानदान मुकम्मल है। बस शावेज की मुस्कुराहट ही वापस नहीं आ रही थी, वरना काफी हद तक इन्होंने इस हादसे की बात खुद को संभाल लिया था। मैं कल ऑफिस जाना चाहता हूँ बाबा। शावेज की बात पर वो सब हैरान रह गए। अमल भी खुश हो गई थी। वो मुस्कुरा रही थी कि कल रात इसने ही तो शावेज को कहा था, हाँ प्लीज अब बाबा का बोझ बांट लीजिए, वो कितने थक चुके हैं अकेले सब कुछ संभाल संभाल कर। वो कल नाश्ते की टेबल पर कह रही थी कि कितनी फाइलें हैं जो खुलने के इंतजार में हैं, वो भी शावेज की वजह से, क्योंकि इन सारी फाइलों को शावेज ने देखना है। मुझे नहीं लगता कि मैं आपको ज्यादा जी पाऊंगा। कैसे सामना करूंगा दुनिया का? लोग मुझ पर तरस खाएंगे, मुझे अफसोस भरी नजरों से देखेंगे। वो समझेंगे कि शायद मैंने किसी का बुरा किया है, तभी मेरे साथ ये सब हुआ। वो तल्ख लहजे में कह रहा था। क्यों सोचते हैं आप ऐसा? अमल ने एकदम ही अपने नर्मो नाजुक हाथ इसके मजबूत हाथों पर रख दिए थे। वो इसकी हरकत पर हैरान रह गया, फिर मुस्कुराते हुए कहने लगी, लोगों का काम है सिर्फ बातें करना, लेकिन अल्लाह ताला का आप शुक्र अदा क्यों नहीं करते कि इन्होंने आपको एक अच्छी जिंदगी दी है? किसी के लिए आप अल्लाह का शुक्र अदा क्यों नहीं करते कि इन्होंने आपको एक अच्छी जिंदगी दी? किसी के साथ भी हादसा होता है तो इसके पास इलाज करवाने के पैसे नहीं होते, किसी के पास अपने नहीं होते, लेकिन आपके पास तो सब कुछ है। दौलत की ताकत, अपनों की मोहब्बत, सब आपके साथ है। इस बात पर आपको अल्लाह का शुक्र अदा करना चाहिए। आप क्यों नहीं करते? आप अपनी जिंदगी रूटीन के हिसाब से सेट कर लें। खुद ब खुद ये सारी बातें अपने जहन से निकाल देंगी। अमल की बातों पर वो हैरान होता, कहाँ से सीखी हैं तुमने ये इतनी मुश्किल मुश्किल बातें? वो हैरत ज़दा रह जाता। किताबों ने मुझे सब कुछ सिखाया। आपको पता है इस घर में मुझे सबसे अच्छी और पुरसकून जगह कौन सी लगती है? आपकी लाइब्रेरी, जहाँ पर आपने ढेरों किताबें सजा रखी हैं। मुझे ऐसा लगता है कि मैं एक खूबसूरत दुनिया में आ गई हूँ और मैं एक अच्छा वक्त वहां गुजारूंगी जब आप बिल्कुल ठीक हो जाएंगे। मुझे किताबें पढ़ना बहुत पसंद है। वो मुस्कुराते हुए इससे अपने दिल की बात कर रही थी। शावेज दिल में सोचने लगा कि इसकी और अमल की पसंद कितनी मिलती है, जबकि ताल्लुक को हमेशा किताबों से चिढ़ थी, जबकि फलक को हमेशा किताबों से चिढ़ थी। जब भी वो लाइब्रेरी में होता तो वो मुंह बना लेती। क्या मिलता है तुम्हें किताबें पढ़ के? बाहर की दुनिया एंजॉय करो। किताबों में सब झूठ होता है। किताबें पढ़कर कोई इंसान अपनी जिंदगी भला गुजार सकता है। वो हैरान होती, लेकिन शावेज वो शुरू से मुताला करने की आदत थी, तभी तो इसने अपने घर में एक लाइब्रेरी बनाई थी और आज इसकी हमसफर बैठकर इसकी किताबों की तारीफ कर रही थी। तो वह हैरान क्यों ना होता। आहिस्ता आहिस्ता इसके दिल में अमल के लिए जगह बनती जा रही थी और आज जब इसने सबके सामने ऑफिस जाने की बात कही तो शाहनवाज साहब बहुत खुश हुए थे। क्यों नहीं मेरे बच्चे, मैं तो कब से तुम्हारा इंतजार कर रहा हूँ। इस वजह से तुमसे नहीं कहा कि कहीं तुम्हें अपने जहन पर बोझ महसूस ना हो काम का। कैसा बोझ बाबा? ये सब मुझे तो संभालना है। अब आप भी थक चुके हैं, अब मैं अपना काम खुद देखूंगा। इसने एक अज़म किया था। जकिया बेगम खुश हो गई। अमल भी मुस्कुरा रही थी। अगले दिन ऑफिस जाते वो थोड़ी घबराहट का शिकार था। वो व्हील चेयर पर था। 6 महीने तक इसे यही इस्तेमाल करनी थी। इसके बाद ही दूसरी टांग इसका वजन बर्दाश्त करने के काबिल होती। लोगों की तहकीरामेज निगाहें, तरस खाती बातें वो न जाने बर्दाश्त करेगा या नहीं, लेकिन अमल ने इसका हौसला बढ़ाया था। आपने सिर्फ अपने काम पर फोकस करना है शावेज, प्लीज किसी भी बात को दिल पर लेने की जरूरत नहीं। लोग एक बार कहेंगे, इसके बाद खुद ही खामोश हो जाएंगे। इसकी तसल्ली पर इसने सर हिला दिया। फिर आज ऑफिस में आया तो हैरान रह गया। बाबा ने तो जैसे इसके इस्तकबाल की भरपूर तैयारी की थी। हर तरफ गुब्बारे, गुलाब के फूल, ऑफिस के लोग बुके देकर इसका इस्तकबाल कर रहे थे। सब तालियां बजा रहे थे। किसी ने भी इससे कोई ऐसी बात नहीं की जिसका सामना करने से वो घबरा रहा था। सब लोग कह रहे थे, शावेज सर बहुत खुशी हो रही है आपको देखकर, आपके बगैर ऑफिस में बिल्कुल भी रौनक नहीं थी। आज इस ऑफिस की रौनक वापस आ गई है। वो लोगों की बातों पर हैरान होता अपने ऑफिस में चला गया, जहाँ पर ढेरों फाइलें इसकी एक नजर का इंतजार कर रही थी।
پھر پورا دن کام میں مگن ہو کر سچ میں ہی اس نے اپنے ساتھ ہونے والے سارے حالات اور واقعات کو فراموش کر دیا تھا۔ اب وہ ریگولر آفس جانے لگا۔ عمل تیاری میں اس کا بھرپور ساتھ دیتی اور رات کو جاگتا تو وہ بھی جاگ رہی ہوتی۔ سو جاؤ تو میری وجہ سے کیوں نیند خراب کر رہی ہو؟ نہیں، مجھے نیند نہیں آتی، ایسے آپ کو کسی چیز کی ضرورت پڑ گئی تو میں بے چین رہوں گی۔ وہ اس کی محبت پر حیران ہو جاتا۔ ان دونوں کا ساتھ فقط 6 مہینے کا تھا، لیکن شاویز کو ایسے لگتا کہ اس نے اپنی پوری زندگی جی لی ہے۔ وہ ایک ایسی لڑکی تھی جو اپنے لیے نہیں بلکہ دوسروں کے لیے جیتی تھی۔ اپنی نیند، اپنی خواہش، خواب قربان کر کے اس نے شاویز کو سب کچھ واپس لوٹانے کی کوشش کی تھی، جس میں وہ کافی حد تک کامیاب ہو رہی تھی۔ پھر اس دن وہ تھکاوٹ سے چور بستر پر لیٹا تھا۔ کبھی اس کی نظر عمل کے معصوم چہرے پر پڑی۔ وہ اس کے برابر میں تو لیٹی تھی، اس نے اپنی بیوی کی چوڑی پکڑ لی تھی۔ وہ بہت غور سے اسے دیکھ رہی تھی۔ ایسے کیا دیکھ رہی ہو تم؟ شاویز نے بامشکل کروٹ لی تھی۔ کچھ نہیں، بس ایسے ہی۔ اس نے فوراً ہی نظر جھکا لی تھی۔ شاویز نے اس کا ہاتھ پکڑ کے خود سے قریب کیا تھا۔ وہ اس کے چہرے پر آئے بال اپنے ہاتھ سے پیچھے کرنے لگا۔ عمل نے نہ جانے کس جذبے کے تحت اپنا سر اس کے بازوں پر رکھ دیا۔ وہ اس کا شوہر تھا، مجاز خدا۔ اس نے اسے اپنا سب کچھ سونپ دیا تھا، اپنا وجود، اپنا دل۔ بس وہ اس سے توجہ اور طلب ہی تو چاہتی تھی، کچھ بھی نہیں۔ شاویز حیران سا تھا، لیکن پھر اس نے عمل کو اپنے بازوں کے گھیرے میں لے لیا۔ سچ میں یہ لڑکی اس کے دل میں بسنے لگی تھی۔ فیزیو تھراپسٹ کی مدد سے وہ چند سٹیپس لینے میں کامیاب ہو گیا۔ ڈاکٹرز کی رائے کے مطابق اب اسے ویل چیئر سے بیساکھی کا سہارا لینا ہوگا، اس طرح وہ اپنا ہر کام خود کر سکے گا۔ اس سے یوں زیادہ آسانی ہوگی، اس وجہ سے وہ کوشش کر رہا تھا، اپنی پوری جان لگا رہا تھا، ساتھ میں اچھی خوراک بھی لے رہا تھا، اس کے ڈائٹ کا عمل بھرپور خیال رکھتی۔ پھر 2 مہینے گزرے جب وہ دن بھی آیا کہ وہ سٹک استعمال کرنے لگا۔ لنگڑاہٹ تو یہ ساری زندگی قائم رہتی، لیکن اب اس کی عادت ہو گئی تھی اور عجیب بھی نہیں لگتا تھا۔ جب کہیں جاتا تو لوگ پلٹ پلٹ کر ضرور دیکھتے کہ زندگی سے بھرپور ایک خوبصورت شخص، لیکن اتنی بڑی کمی۔ لیکن یہ کمی اس کی اپنی تو نہیں تھی، یہ سب تو خدا کی طرف سے ہوا تھا۔ شاویز نے یہ بات دل میں سوچ کر اپنی طرف اٹھنے والی سب نگاہوں کو محسوس کرنا چھوڑ دیا تھا۔ پھر اس دن عمل کی طبیعت خراب دیکھ کر وہ پریشان ہو گیا۔ ہوا کیا ہے تمہیں؟ لیکن وہ بہت گھبرائی لگ رہی تھی۔ کچھ نہیں، بس ایسے ہی، شاید معدہ بھاری ہو گیا تھا۔ وہ نہ جانے کیوں اتنی الٹیاں کر رہی تھی۔ پھر اس نے مجبور ہو کر ذکیہ بیگم کو یہ بات بتائی۔ ان کی آنکھیں پھٹی کی پھٹی رہ گئیں۔ مجھے یقین نہیں آ رہا، تم سچ کہہ رہی ہو عمل؟ اس نے ہاں میں سر ہلا دیا۔ کچھ فطری جذبات تھے اور کچھ اپنی خواہشات کے خدا نے ان کی جھولی جلد ہی بھر دی۔ کیونکہ عمل ماں بننے والی تھی، اس نے شاویز کو نہ صرف جسمانی بلکہ روحانی سکون بھی دیا تھا، کیونکہ وہ اس کی بیوی تھی۔ جب وہ رات کو بستر پر تھکا ہارا سوچوں میں مبتلا لیٹتا تو عمل بھرپور کوشش کرتی کہ اسے ذہنی اور جسمانی دونوں طرح سے سکون دے سکے، اور اب اللہ نے انہیں یہ خوشخبری دے دی تھی۔ اس نے سب سے پہلے ذکیہ بیگم کو یہ بات بتائی تھی۔ شاویز کو بتانے میں سے بہت شرم محسوس ہو رہی تھی، لیکن امی پلیز آپ ابھی انہیں نہ کہیے گا، کہیں وہ غصہ نہ کریں۔ ذکیہ بیگم اس کی بات پر حیران رہ گئیں۔ غصہ کیوں کرے گا؟ یہ تو اتنی بڑی خوشخبری ہے، تمہارے بابا سنیں گے تو انہیں یقین نہیں آئے گا۔ میں تو بہت خوش ہوں، چلو ڈاکٹر کے پاس چلتے ہیں۔ لیکن شاویز کو اکیلا چھوڑ کر نہیں جاؤں گی میں امی۔ ارے کچھ نہیں ہوتا شاویز کے پاس سکینہ ہے، تم پریشان کیوں ہوتی ہو؟ چلو میرے ساتھ۔ وہ فوراً ہی انہیں ڈاکٹر کے پاس لے گئی تھی۔ پھر ڈاکٹر نے بھی تصدیق کر دی کہ وہ حاملہ ہے۔ اس کے حمل کو 2 مہینے ہوئے تھے۔ خوشی سے لال چہرہ لیے وہ گھر آئی تھی، لیکن شدید گھبراہٹ کا شکار کہ نہ جانے شاویز اس خوشی پر کیا رد عمل دے، کہیں وہ مجھ پر غصہ نہ کریں۔ وہ سوچ کر پریشان ہو رہی تھی، تبھی ذکیہ نے اسے بتایا تو وہ حیران رہ گیا۔ کچھ خاموش سا تھا، لیکن پھر مسکرا دیا۔ مجھے یقین نہیں آ رہا امی کہ خدا غم کے بعد اتنی جلدی خوشی بھی دے دے گا۔ شاویز کے منہ سے یہ الفاظ سن کر عمل کی خوشی کی انتہا نہ رہی۔ ذکیہ بیگم نے فوراً ہی دوسرے دن صدقہ خیرات کی تھی، کیونکہ اتنی بڑی خوشی نے ان کے گھر کی دہلیز پر دستک دی تھی۔ تم اتنا گھبرا کیوں رہی تھی؟ مجھے یہ بات بتانے میں شاویز نے اسے اپنے سینے سے لگا لیا، پھر اس کی پیشانی چوم کر اپنی محبت کا یقین دلایا۔ مجھے ڈر لگ رہا تھا کہ کہیں اس بات پر آپ کو خوشی ہوگی یا پھر ناراض نہ ہو جائیں۔ میں آپ کو کسی صورت ناراض نہیں کرنا چاہتی تھی۔ میں بھلا کیوں ناراض ہوں گا؟ اللہ مجھے ایک نعمت دے رہا ہے تو میں اس پر ناشکری ہرگز نہیں کروں گا۔ میرے ساتھ ہونے والے حادثے نے مجھے بہت سے سبق دیے ہیں کہ زندگی کا جو پل ملے اسے بہت اچھے سے جینا چاہیے، اور میں اپنے سارے رشتوں کے ساتھ بہت خوشی سے جینا چاہتا ہوں۔
शावेज की आंखें नम थी, अमल भी रो रही थी, लेकिन ये आंसू खुशी के थे। कुछ सुना तुमने? अमल माँ बनने वाली है, शावेज का बच्चा उसकी कोख से जन्म लेने वाला है इस दुनिया में। फिरोजा बेगम की बात पर फलक की आंखें हैरत से फटी रह गईं। क्या ये सब कैसे हुआ? मैंने तो सुना था कि इनके बीच में ऐसा कोई रिश्ता नहीं, तो फिर ये कैसे हो गया? वो शदीद हसद का शिकार हो रही थी। वो तो सोचती थी कि हमेशा शावेज इसकी मोहब्बत के गम में मुब्तला, कभी अमल को अपनी बीवी तस्लीम नहीं करेगा, लेकिन यहाँ तो मामला उल्टा पड़ गया। तभी फिरोजा बेगम हाथ मलने लगी। तभी समझाती थी तुम्हें, एक न एक दिन शावेज अपने कदमों पर खड़ा हो जाएगा, फिर सब कुछ तुम्हारा ही होगा, लेकिन तुम्हें अक्ल ना आई। तुम्हारा वक्ती गुस्सा सब कुछ ले डूबा। दुनिया शावेज पर तो खत्म नहीं होती अम्मी, मुझे भी कोई ना कोई मिल जाएगा। आप क्यों टेंशन लेती हैं? फलक ने अपने दिल में आया गुस्सा छुपा लिया था, हालांकि दिल अंदर ही अंदर जलकर खाक हो रहा था। आज अमल का बेबी शॉवर रखा गया था। ये शावेज की ख्वाहिश पर हुआ था। इसे 7वां महीना लग चुका था। भरा जिस्म लिए वो बाहर जाने में हिचकिचा रही थी। फिर इसने एक खूबसूरत सूट पहन लिया जो बहुत भरा हुआ था। शावेज की मोहब्बत ने इसे निखार दिया था। शावेज भी अपने आने वाले बच्चे के लिए बहुत शिद्दत से मुंतजर था। अमल को देखकर वो मुस्कुरा दिया। जैसे वो बाहर जाने लगी, शावेज ने इसे आवाज दी थी, रुक जाओ, कहीं किसी की बुरी नजर हमारी खुशियों को खाक में न मिला दे, इसलिए अपनी नजर उतारती जाओ। ये कहते इसने 1000 रुपए इसके सर से वार दिए थे। अमल इसकी मोहब्बत पर सरशार हो गई। सच में ही खुशियों ने देर से ही सही, लेकिन इसकी दिल की दहलीज पर दस्तक दे ही दी थी।